बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज की वीडियो का मौजू है कि जायदाद की खरीदो फरोख्त करते हुए हमने क्या क्या एहतियातें करनी है। अगर आप ये पूरी वीडियो देख लेंगे तो इंशाल्लाह 95% तक कोई आपको धोखा नहीं दे सकेगा, क्योंकि जायदाद जब भी खरीदी जाती है तो उसमें अक्सर देखा गया है कि लोग कहते हैं जी हमारे साथ फ्रॉड हो गया, हमने इकरारनामा किया लेकिन जगह ही नहीं हमें मिली, कोर्ट कचहरियों के चक्कर लगाने पड़ते हैं। तो आज की वीडियो में मैं सीधा सीधा पॉइंट बताऊंगा, जायदाद खरीदते वक्त और फरोख्त करते वक्त आपने एहतियातें क्या करनी है। अगर तो डिटेल से आपको बताऊं तो वीडियो लंबी हो जाएगी, मुख्तसरन आपको ये सारी चीजों से आगाह करूंगा। हर बंदे ने जिंदगी में घर बनाना होता है, किसी ने अपनी बेटी को मकान लेके देना है, बेटे को मकान बना के देना है, उसके लिए प्लॉट खरीदना है, ज़राई राजी खरीदने वाले लोग हैं, मिल्लें खरीदने वाले, पेट्रोल पंप खरीदने वाले, मतलब हर किस्म की जायदाद इसमें शामिल हो जाती है। और वीडियो को जरा एहतियात से देखें, जो जो पॉइंट्स बताऊंगा उन पर अमल करें, इंशाल्लाह आप कभी भी किसी से धोखा नहीं खा सकेंगे। तो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें और शेयर भी कर दिया करें वीडियो को। सबसे पहले हम कर लेते हैं घरेलू मकान या प्लॉट। जब हमने ये खरीदना है तो उसके लिए आपको प्रॉपर्टी डीलर के पास जाना पड़ेगा या आपको खुद जाके मार्केट से देखना पड़ेगा कि कौन सा प्लॉट जो है फरोख्त हो रहा है, कौन सा मकान फरोख्त हो रहा है। लेकिन कोशिश करें कि इसमें अच्छी रिप्यूट का कोई ना कोई जो प्रॉपर्टी डीलर है, प्रॉपर्टी एडवाइजर है, उसको लाजमी इन्वॉल्व करें। सबसे पहले क्या करना है, आपने मकान या प्लॉट जब खरीदना है तो जब आपने बैठना है उसके मालिक के साथ, तो उससे आपने रजिस्ट्री का तकाजा करना है, जिस रजिस्ट्री से वो मालिक बना है। फ्रेश फर्द का तकाजा करना है, पटवारी की है तो पटवारी से फ्रेश फर्द उसी दिन की ला के दे, अगर कंप्यूटराइज है तो कंप्यूटर की फर्द आपको फ्रेश ला के दे। इससे फायदा क्या होगा, बहुत से ऐसे मैंने देखे हैं चीजें, इकरारनामे हुए हुए या रजिस्ट्रियां हो गई हैं कि असल बंदे को पता ही नहीं है और उसकी जगह कोई दूसरा बंदा बयान दे गया है। अच्छा, उसकी वो किस तरह दे गया है कि एक नाम के बहुत सारे बंदे मौजूद हैं, एक नाम है मोहम्मद सलीम वल्द मोहम्मद रमजान। अगर सर्च करें नादरा में जाके तो इस नाम के हजारों बंदे मिल जाएंगे। ऐसे लोग जिन्होंने फ्रॉड करना होता है वो उस नाम का या बंदा ढूंढ लेते हैं, ये जाली शनाख्ती कार्ड ले लेते हैं, इकरारनामा करते हैं, फर्द आती है तो आप उससे टैली कर लेते हैं नाम को और आपकी तसल्ली हो जाती है, जी ये तो फर्द पे भी यही नाम वल्दियत लिखी है और इस पे आईडी कार्ड पे भी लिखी है। फंसते कहाँ है जाके, जब आपने रजिस्ट्री का तकाजा करना है, असल रजिस्ट्री का। 99% वहां पे फ्रॉड करने वाले लोग फंसते हैं, जब क्योंकि असल रजिस्ट्री तो असल मालिक के पास होनी है। जो ही आपने बयाना देना है, आपने इकरारनामा, उसके बाद क्या बारियानी इकरारनामे की आमतौर पे चलता है 1/4 दिया, कहीं 2 हफ्ते का टाइम है बकाया पेमेंट का रजिस्ट्री करवाने का, कहीं 4 हफ्ते का है, कहीं 2 महीने का है। इकरारनामा जब दिया, फ्रेश फर्द और ओरिजिनल रजिस्ट्री आपने देखनी है और साथ कॉपी अटैच करवानी है। और आपने फिर इकरारनामे पे एहतियात से उसके थंब और साइन करवाने हैं उसके ऊपर। फिर जब 2 माह का टाइम आना है तो आपने तकाजा करना, उसी वक्त उसको बता देना है कि जिस दिन आपने बयान देने आने हैं आपने उस दिन अपनी ओरिजिनल रजिस्ट्री लेके आनी है। ओरिजिनल रजिस्ट्री 99% जो है वो मालिक के पास ही होती है। जो इस तरह के फ्रॉडिये होते हैं उनके पास ओरिजिनल रजिस्ट्री नहीं होती। सम टाइम जब ये फ्रॉड किया जाता है तो उसके लिए मुख्तार आम तैयार करवाया जाता है। तो मुख्तार आम से भी अगर आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो आपने तकाजा करना है कि भाई जिससे मुख्तार आम लिया है उसने आपको असल रजिस्ट्री दी होगी, तो असल रजिस्ट्री भी साथ मुझे दिखाएं। मेन पॉइंट जो है प्रॉपर्टी की, घरों की, मकानों की खरीदो फरोख्त में मेन पॉइंट ये है कि आपने ये चीजें तलब करनी है बवक्त रजिस्ट्री। 99% आप बच जाएंगे फ्रॉड से। उसके बाद हम एग्रीकल्चर लैंड की बात कर लेते हैं। एग्रीकल्चर लैंड जो है वो बहुत एहतियात से खरीदनी चाहिए, आपको भी हौ न होनी चाहिए उसके बारे में, और जो आपको लेके दे रहा है
10% لوگوں کو ایگریکلچر زمین کا پتا ہے کہ اس میں کیا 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 احتیاطیں کرنی ہے۔ سب سے پہلے تو پٹواری سے وہ ایک سفید چادر پہ ان کی مساوی ہوتی ہے، آپ نے وہ لینی ہے۔ آپ جو جگہ لے رہے ہیں پٹواری کو سے کہنا ہے کہ وہاں پہ جا کے نقشہ موقع بنائے، اور یہ دیکھنا ہے کہ کس مربع اور کس قلعہ میں یہ رقبہ آ رہا ہے۔ تو پٹواری سے جو نقشہ موقع بنانا ہے وہاں پہ وہ مربع اور قلعے لکھوائیں، اور وہی مربع اور قلعے آپ جس فرد سے، کیونکہ بڑی بڑی کھیوٹیں ہوتی ہیں زرعی اراضی کی، تو آپ نے دیکھنا ہے کہ آیا وہ کھیوٹ، وہ مربع اور وہ قلعہ جو آپ فرد لے رہے ہیں اس کے ساتھ مساوی کے ساتھ آپ نے اس کو لنک کر کے دیکھنا ہے کہ آیا یہ چیزیں اس میں موجود ہیں۔ دین اقرار نامہ کرتے ہوئے آپ نے ایک شرط یہ رکھنی ہے کہ اقرار نامہ پہ بے شک آپ قبضہ نہ دیں، لیکن میں نے اپنی یہ 1 ایکڑ 2 ایکڑ یا 10 ایکڑ جو خریدے ہیں میں نے پلر لگانے ہیں اس کے اوپر۔ 1/4 پہ آنے پہ قبضہ تو آپ کو کوئی نہیں دیتا، لیکن آپ نے اس بات کا تقاضا کرنا ہے کہ میں نے اس پہ پلر لگانے ہیں۔ جب پلر لگیں گے، اگر کوئی اور اس پراپرٹی کا مالک ہوگا اور دعوے دار ہوگا تو وہ 1/4 بیانے پہ ہی آپ کے پاس آ جائے گا کہ یہ تو میری جگہ ہے، یہ فلاں بندہ کیسے فروخت کر رہا ہے۔ تو ان چیزوں کی احتیاط کرنی ہے، اقرار نامہ لینا ہے، نقشہ موقع بنوانا ہے، مساوی لینی ہے۔ یہ چیزیں آپ نے لازمی کمپلیٹ کر کے پھر اس کے آگے جا کے آپ نے رجسٹری کروانی ہے۔ پھر آگے حق شفے کے آ جاتے ہیں مسئلے، تو اس کے اوپر میری ویڈیوز موجود ہیں کہ حق شفا سے کیسے بچنا ہے۔ 2-3 ویڈیوز اگر آپ پیچھے جا کے دیکھیں گے تو وہ موجود ہیں۔ اور دوسرا جو ہے، جب آپ نے جگہ لینی ہے، مکان لینا ہے یا پلاٹ لینا ہے، اس میں سالم کھیوٹ کا آپ نے قطعاً ایگریمنٹ نہیں کرنا۔ اس کے بارے میں بھی ویڈیوز موجود ہیں۔ سالم کھیوٹ میں فرض کریں 20 کنال کی آپ کھیوٹ سے فرد ہے آپ کی، اور 5 مرلے آپ اس میں جگہ لے رہے ہیں، تو آپ کہاں ڈھونڈتے پھریں گے 20 کنال کی کھیوٹ میں اپنے 5 مرلے؟ اگر سرے دست آپ کا گزارا نہیں ہو رہا تو جو ہی آپ نے رجسٹری کروانی ہے سالم کھیوٹ سے، آپ نے اس 5 مرلے کی 4 دیواری کر لینی ہے۔ ادروائز تتمہ لگی ہوئی جو جگہ ہے آپ نے وہ لینی ہے، وہ خالی پڑی بھی رہے تو 20 سال کے بعد بھی اس پہ کوئی قبضہ نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ ایک مخصوص سرکاری نمبر اس کو لگا ہوتا ہے۔ تو احتیاطیں تو اور بھی بہت ساری ہیں، بہت زیادہ ڈیٹیل میں چیزیں چلی جاتی ہیں، لیکن ویڈیو پھر آدھے گھنٹے کی ہو جاتی ہے۔ تو یہ 8-10 منٹ کی جو ویڈیو ہے اس میں اتنا کچھ ہی آپ کو بتایا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ پھر اس موضوع پہ ان چیزوں کے علاوہ کو ویڈیو بنا کے آپ کو مزید اس بارے میں آگاہی دوں گا۔ تو چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں، اور آج کا موضوع یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔